बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम अपने उर्दू का सबक पढ़ेंगे कि जब हर चीज़ सोने की बन गई। किसी भी कहानी को अपने लफ्ज़ों में बयान कर सकेंगे। कहानी पढ़कर अनवान, अनासिर और नताइज अख़ज़ कर सकेंगे। मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कर सकेंगे। किसी भी उन्वान पर मुख्तसर मज़मून रब्त व तसलसल के साथ लिख सकेंगे। अबारत के ख़ास निकात तहरीर कर सकेंगे। दोस्तों को ख़त, दावतनामे और कार्ड तहरीर कर सकेंगे। मरकब जुमले बना सकेंगे। प्यारे बच्चों, आप सोचिए और मुझे बताएं कि ज़िंदगी में आपकी बड़ी ख्वाहिश क्या है, क्योंकि हर इंसान की अपनी अलग से ख्वाहिश होती है। तो आप लोग ये मुझे बताओगे। जी बच्चों, हर एक अपने अपने मुख्तलिफ बताई ख्वाहिशें, यानी कोई डॉक्टर बनना चाह रहा है, कोई उस्ताद, कोई वकील, इसी तरह। उसके बाद है कि अगर आपके पास आपकी ज़रूरत से ज़्यादा दौलत आ जाए तो उसका क्या करेंगे? जी बच्चों, तो इस दौलत को हम मुख्तलिफ मकासद के लिए खर्च कर सकेंगे, जैसे किसी ज़रूरतमंद की मदद करके, किसी बेरोज़गार की मदद करके। उसके बाद प्यारे बच्चों, हम सबसे पहले बात करेंगे ऐसी फ़र्ज़ी कहानी जो किसी माशरे में मशहूर हो जाए और इस माशरे की रवायत का हिस्सा बन जाए। कहानी कहलाती है। अगरचे लोक कहानी हकीकी दास्तान नहीं होती, यानी ये कोई सच्ची कहानी नहीं होती, लेकिन इसमें ज़िंदगी की हकीकत, सच्चाई और दानिश पाई जाती है। यहाँ पे प्यारे बच्चों, जब हर चीज़ सोने की बन गई कहानी के बारे में आप सबको मैं बताऊंगी, और ये कहानी बहुत ज़्यादा दिलचस्प है और आप सब बच्चों ने इस कहानी को गौर से सुनना है। प्यारे बच्चों, यूनान पर एक बादशाह हुकूमत करता था। यूनान एक मुल्क का नाम है कि यूनान पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह को बच्चों दौलत से बहुत ज़्यादा प्यार था। सोने का तो वो दीवाना था, और वो जब भी सुबह सवेरे उठता तो सुबह सवेरे सूरज की पहली सुनहरी किरणों को देखता तो उसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती, यानी तमन्ना पैदा होती कि काश ये सुनहरी किरणें जिस चीज़ पर पड़े उसे सोने का बना दे। सोने की ईंटों, बर्तनों और जेवरात से भरा बादशाह का खजाना महल के एक तहखाने में था, और जब भी उसे फुर्सत मिलती, यानी फारिग वक्त मिलता, तो वो तहखाने में चले जाता और इन चीज़ों को देखकर खुश होता। एक दिन बादशाह तहखाने में प्यारे बच्चों बैठा हुआ था, तो उसकी अचानक कमरे में रोशनी फैल गई। बादशाह जो था वो चौंक गया, यानी चौंक जाना मतलब डर गया कि कमरा तो हर तरफ से बंद है, रोशनी वहाँ कैसे आ गई। वो ये बात अभी सोच ही रहा था तो रोशनी के दरमियान में उसको एक शख्स नज़र आया, और बादशाह जो था समझ गया था कि बंद कमरे में कोई आम शख्स नहीं हो सकता, ज़रूर ये कोई ख़ास आदमी है। बादशाह के कुछ बोलने से पहले उस शख्स ने कहा, बहुत सोना जमा कर रखा है आपने। बादशाह ने कहा, ये तो बहुत कम है, मेरी ख्वाहिश है कि मेरे पास इस तरह के कई खजाने हों। अजनबी था, अजनबी कहते हैं जिस शख्स से हम ना वाकिफ हों, हैरान होकर बोला कि इतनी दौलत से भी तुम्हारा दिल नहीं भरा। बादशाह ने कहा कि दौलत से भी किसी का दिल भरता है, ये तो जितनी भी मिल जाए कम होती है। अजनबी ने कहा, तुम क्या चाहते हो? बादशाह ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि मैं जिस चीज़ को भी हाथ लगाऊं वो सोने की बन जाए। प्यारे बच्चों, अजनबी जो है वो बादशाह को कहता है कि ठीक है कि कल सुबह सूरज की पहली किरण के साथ ही तुम जिस चीज़ को हाथ लगाओगे वो सोने की बन जाएगी। इसके साथ ही अजनबी ने बादशाह से कहा कि वो अपनी आंखें बंद कर लें। बादशाह आंखें बंद करता है, जब वो दोबारा अपनी आंखें खोलता है तो वो अजनबी जा चुका होता है। दूसरे दिन बादशाह की सुबह सवेरे आँख खुलती है तो वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। जो ही सूरज तुलू हुआ, वो जिस चीज़ को हाथ लगाता वो वाकई ही सोने की बन जाती। बिस्तर की चादर उसकी सोने की बन गई। उसने मेज़ पर से ऐनक उठाकर आंखों पर लगाई तो ऐनक सारी की सारी सोने की बन गई। प्यारे बच्चों, नाश्ते का वक्त जब आया तो मेज़ पर तरह तरह के लजीज खाने थे। नन्ही शहजादी हाथ में सुनहरे रंग का गुलाब का फूल ले आई। इसने रोते हुए कहा
کہ ابا جان، میں باغ میں پھول توڑنے گئی تو وہ سب پتھر کی طرح سخت ہو گئے ہیں۔ بادشاہ نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، کہکا کہتے ہیں زور سے ہنسنا، پیاری بیٹی اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ یہ تو سونے کے بن گئے ہیں اور بھی زیادہ خوبصورت اور قیمتی۔ تم اطمینان سے ناشتہ کرو۔ بادشاہ نے چائے دانی اٹھا کر پیالی میں چائے ڈالنے کی کوشش کی تو چائے دانی سونے کی بن گئی۔ اور پیارے بچوں، جو پیالی میں چائے تھی وہ پگھلا ہوا سونا بن گئی۔ اب بتاؤ کہ سونا تو کوئی کھا پی نہیں سکتا نا۔ اسی طرح روٹی، مکھن، انڈے اور مچھلی کھانے کی بھی اس نے کوشش کی، لیکن وہ جس بھی چیز کو ہاتھ لگاتا تو وہ سونے کی بن جاتی۔ اب وہ گھبرا گیا، یعنی پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ جس بھی چیز کو ہاتھ لگاتا ہوں سونے کی بن جاتی ہے، میں کھاؤں پیوں کیسے؟ کیونکہ انسان کھائے پیے بغیر تو پیارے بچوں زندہ نہیں رہ سکتا۔ شہزادی جو تھی وہ فاصلے پر بیٹھی ہنسی خوشی کھانے میں مصروف تھی، اور جب وہ اپنے باپ کو اس طرح دیکھتی ہے تو وہ اپنے باپ کے پاس آ کر بولتی ہے کہ ابا جان خیریت تو ہے، آپ پریشان ہیں؟ پیارے بچوں، بادشاہ جو ہے وہ پیار سے اس کی پیشانی کو چومتا ہے، یعنی اس کے ماتھے کو چومتا ہے، جو جو اس کے سونے سے سونے کے بن جاتے ہیں اور اس کے کالے بال سنہری ہو جاتے ہیں، اور جسم جو ہے وہ شہزادی کا پتھر کی طرح سخت ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر بادشاہ جو ہے وہ زاروں کے تار رونے لگتا ہے اور کہتا ہے، اے اللہ، یہ میں نے کیا کیا؟ کاش میری شہزادی دوبارہ زندہ ہو جائے۔ اچانک وہی کل والا جو اجنبی شخص تھا وہ آتا ہے اور مسکرا کر کہتا ہے کہ کیا حال ہے؟ اب تو خوش ہو، بہت سونا ہو جائے گا تمہارے پاس۔ بادشاہ کہتا ہے، میری بچی، میری شہزادی مجھ سے جدا ہو گئی، میں کچھ کھا نہیں سکتا، پی نہیں سکتا، ایسے سونے کا میں کیا کروں گا؟ مجھے سونا نہیں چاہیے۔ اس بات پر جو بچوں اجنبی ہے وہ کہتا ہے کہ اب تمہیں حقیقت کا پتہ چل گیا ہے، بتاؤ سونا اچھا ہے یا پانی کا گھونٹ؟ بادشاہ کہتا ہے، پانی کا گھونٹ۔ اجنبی نے پوچھا، سونا اچھا ہے یا روٹی کا نوالا؟ تو بادشاہ کہتا ہے، روٹی کا ایک نوالا۔ اجنبی نے پوچھا، سونا اچھا ہے یا بیٹی؟ تو بادشاہ کہتا ہے، میری شہزادی، میں اپنا تمام خزانہ اس پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اجنبی کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، اب تم اپنے باغ کے تالاب میں نہاؤ اور اس کا پانی ان تمام چیزوں پر چھڑکو جو تمہارے چھونے سے سونے کی بن گئی ہیں، اور سچے دل سے وعدہ کرو کہ اس طرح سے دولت کا لالچ نہیں کرو گے۔ بادشاہ نے سچے دل سے توبہ کی اور دوڑتا ہوا تالاب میں کود پڑا، اور اس نے پانی ان تمام چیزوں پر چھڑکا جو اس کے ہاتھ لگانے سے سونے کی بن گئی تھی۔ اس نے اپنی پیاری بیٹی پر بھی پانی چھڑکا تو وہ بھی پھر سے گوشت پوست کی لڑکی بن گئی، اور اس نے حیرت سے اپنے کپڑوں کو دیکھا اور بولی، ارے میرے کپڑے کیسے بھیگ گئے؟ یہ تو خشک تھے۔ بادشاہ اس کو گلے لگاتا ہے اور اس کو پوری بات بتاتا ہے، اور دونوں باپ بیٹی جو ہے وہ مل کر ناشتہ کرتے ہیں اور باغ میں جا کر پھولوں کی خوشبو سے لطف اٹھانے لگتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس کہانی کو پڑھ کر ہم نے یہ سبق سیکھا ہے کہ ہم جو انسان ہیں ان کو چاہیے کہ ضرورت سے زیادہ دولت کی خواہش نہیں کریں، کیونکہ دولت کی خواہش جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی۔ اور ہم نے یہ بھی سیکھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہونا چاہیے اور لالچ سے بچنا چاہیے، کیونکہ لالچ کا آپ کو پتہ ہے کہ انجام برا ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، ہم اس سبق کی کتاب پڑھائی کریں گے۔ تلفظ سیکھے میں ہمارے پاس الفاظ ہیں، سنہری، محل، تہہ خانہ، اجنبی، شہزادی، لالچ، لطف، گوشت پوست۔ یونان پر ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا۔ بادشاہ کو دولت سے بہت پیار تھا، سونے کا تو وہ دیوانہ تھا۔ اسے دن رات ایک ہی فکر تھی کہ زیادہ سے زیادہ سونا کیسے جمع کیا جائے۔ اسی طرح بچوں، آپ لوگوں نے اپنی کتاب پڑھائی اچھے سے کرنی ہے، اور اس کے بعد ہم اس سبق کی مشق جو ہے وہ اپنی اگلے پارٹ میں کریں گے۔